अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी रावलपिंडी से हाजिर है। नाजरीन, 25 दिसंबर अहम तरीन दिन यसु मसीह के हवाले से पूरी दुनिया में खुशियाँ मनाई जाती हैं और इन खुशियों के मौके पे हम देखते हैं कि मसीही बिरादरी के साथ उनके दोस्तों की और उनके दीगर तबकात की, दीगर फ़िरके एक ही जगह पे इकट्ठे होकर जब खुशियों को सेलिब्रेट करते हैं तो वही मैसेज जाता है जो अखुवत का है, जो प्यार का है। नाजरीन, अगर आप गहराई में जाएं तो दुनिया के मज़ाहिब को देखें तो मैसेज उसी का है, सच्चाई का, अच्छाई का और एक दूसरे के साथ मिलकर रहकर इकट्ठे बैठकर एक दूसरे के साथ मोहब्बत प्यार का। आज के इस खुशी के मौका पर आज हम क्रिसमस के मनाने वालों के साथ हैं, क्योंकि वो भी हमारी खुशियों में इसी तरह शरीक होते हैं जिस तरह हमारी ही देन है ये क्रिसमस का, ये ईस्टर का त्यौहार। क्योंकि पाकिस्तान अक़लियतों के साथ मोहब्बत करने वाला मुल्क है और ये लोग हमेशा इस खुशी में उनके साथ रहते हैं। लोग क्या कहते हैं इस क्रिसमस के हवाले से सबसे बात करने की कोशिश करेंगे। आइए नाजरीन, चलते हैं। नाजरीन, एक खूबसूरत त्यौहार किस तरह मनाया जाता है और देखें, तैयारी देखें। आप मुझे बताएं कैसे मनाते हैं आप क्रिसमस? क्रिसमस के मौका पे हम लोग अपने रिलेटिव्स के घर जाते हैं, ठीक है। वी ग्रीट एवरीवन। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हम लोग अपने चर्च जाते हैं, हम लोग अपनी जो इबादत होती है, मैसेज हमें मिलते हैं, हम लोग चर्च अटेंड करते हैं। आफ्टर चर्च हम लोग रिलेटिव्स से मिलते हैं, ठीक है। वी यूजली लाइक बाई केक्स, वी लाइक गो टू आवर रिलेटिव्स, हम उनको केक्स देते हैं, हम उनको विशेस देते हैं, ठीक है। और यूजली हमारी जो 24 की नाइट होती है, क्रिसमस ईव जो होती है, हम लोग उस दिन भी मतलब इबादत जो होती है वो अटेंड करते हैं, ठीक है। और यूजली हमारी सेलिब्रेशंस जो हैं दिसंबर के लाइक स्टार्ट से शुरू हो जाती हैं। हम लोग अपने डिफरेंट टैबलोस परफॉर्म करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं कि जीसस जो हैं वो इस दुनिया में आए हमारे निजात दहिंदे के तौर पर, और हम जीसस की बर्थडे को लाइक प्रॉपर केक कटिंग के तौर पर भी सेलिब्रेट करते हैं। ठीक, आज 25 दिसंबर है और आप मुझे बताएं कि इसमें ये करते हैं कि एक दूसरे को कुछ अपनी कम्युनिटी में देखते हैं कि कोई कमज़ोर है तो उसको खुशियों में शरीक करें, और फिर अगर किसी के साथ रंजिश थी तो भुला दें सब कुछ और मना लें सबको। जी बिल्कुल। खुदा यीशु मसीह जब दुनिया में पैदा हुए तो वो खुशी का पैगाम, मोहब्बत का, प्यार का पैगाम, तो उसका मतलब ये है कि हम क्रिसमस और इवन थ्रू आउट ईयर हम एक दूसरे से मिलते भी हैं और मसीह की मोहब्बत को एक दूसरे के साथ बांटते भी हैं। आसिया नासिर मेरे साथ है, साबिक एमएनए हैं, क्रिसमस की खुशियों में ये भी शरीक है। मैम, एक बड़ा दिन है 25 दिसंबर, पूरी दुनिया में सेलिब्रेट होता है। मैसेज क्या होगा आपका इस दिन के हवाले? हम मसीही जो हैं, हमारा मानना है कि इस दिन को हम बड़ा दिन इसलिए कहते हैं कि इस दिन बहुत बड़ा काम हुआ था और इस दिन दुनिया में नजात आई थी और अमन, सुलह और सलामती का शहज़ादा यसु अल मसीह जो है वो इस दुनिया में तशरीफ़ लाए थे। तो इस लिहाज से इस त्यौहार का जो पैगाम है वो है अमन का, वो है मोहब्बत का, वो है कुर्बानी का और वो है यकानगत का। पीटीवी अपने तमाम तबकात को साथ लेके आपकी खुशियों में शरीक है। जिस तरह आप ईद में सेलिब्रेट करते हैं इसी तरीके से तमाम तबकात, तमाम फ़िरके आपकी खुशियों में भी शरीक करते हैं, आप दावत देते हैं उनको? जी बिल्कुल, हम तमाम तबकात जितने भी पाकिस्तान में रहने वाले मज़ाहिब के लोग हैं हम उनको दावत देते हैं। और मेरे ख़्याल में हमारा ख्वाब और हमारे जो कायद हैं, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, उनका भी यही ख्वाब था कि पाकिस्तान एक डाइवर्स नेशन है लेकिन वी शुड यूनाइट इन डाइवर्सिटी। और मैं हमेशा ये कहती हूँ कि मेरा ये ख्वाब रहा है कि जब क्रिसमस हो तो हर घर में क्रिसमस ट्री सजे, जब ईद हो तो हर घर में मेहंदी, चूड़ियों की खनक हो और हर घर में सवाइयों की खुशबू हो। तो मेरे ख़्याल में हमें एक ऐसे पाकिस्तान की ज़रूरत है और हमें एक ऐसे पाकिस्तान की तामीर करने की ज़रूरत है जहाँ पर हम सब एक दूसरे की खुशियों में शरीक हों और हम सब के दुख और सुख साझे हों। आप क्रिसमस के खूबसूरत मौका पर क्या कहेंगे? अपना तारुफ भी करा दीजिए। पास्टर परवेज़ सुहेल मेरा नाम है, मैं फाउंडर विजनरी हूँ पुरफजल कलीसिया फुल ऑफ ग्रेस चर्च पाकिस्तान का। और हम शुक्रगुज़ार हैं पीटीवी के जिन्होंने इस खूबसूरत शाम को कवरेज और इस ईद पर हमें मौका मिला है। मैं बताना चाहता हूँ क्रिसमस वो यीशु मसीह के विलादत का त्यौहार है
اور بیسیکلی یہ کسی ایک کمیونٹی کے لیے نہیں ہے، اصل میں اس کو فکس کیا گیا کرسچنس کے ساتھ آف کورس، لیکن میں سمجھتا ہوں یہ یسوع المسیح عالمگیر نجات دہندہ بن کر اس دنیا میں تشریف لائے، انہوں نے محبت، امن و صلح کا پیغام دیا، اور سب سے بڑی بات کہ انہوں نے نجات، عالمگیر نجات کا میسیج دیا جو محبت، امن اور صلح پر مبنی ہے، اور ہم بڑے جوش و خروش سے اس لیے بھی مناتے ہیں چونکہ یہ بہت بڑا کام ہوا تھا اس دھرتی پر جب دکھی انسانیت کرا رہی تھی اور لوگ گناہ کی حالت میں تھے، گناہوں کا کفارہ دینے کے لیے یسوع المسیح اس دنیا میں تشریف لائے، اس لیے بہت بڑا تہوار ہے اور اسی لیے ہم اسے بڑا دن بھی کہتے ہیں۔ میرے ساتھ خوبصورت بچے کرسمس کی تیاری کے ساتھ کس طرح ہوتا ہے، کیسے مناتے ہیں کرسمس کو؟ ہم لوگ we celebrate because like the Prince of Peace was born and he brought the message of love and peace. So we bake lots of dishes and we have a lot of fun. We bake cookies and gingerbread houses and cakes. کون کون سے کھانے پکتے ہیں؟ کافی اچھے کھانے پکتے ہیں، جیسے ہیلدی کھانے کافی پکتے ہیں، رائس بنتے ہیں، کافی ہیلدی چیزیں بنتی ہیں۔ ناظرین، یہ بچے یہ خوشی کی علامت ہیں، اور کرسمس کے دن یہ بچے بھی دعوت دیتے ہیں کہ سب بچے مل کر اس خوشی میں شریک ہوں۔ آپ کیا سنا رہی ہیں؟ اونچی آواز میں سناؤ۔ Jingle bells. ہاں سناؤ۔ Jingle bell, jingle all the way. On this one there is a rising a winter's open sleigh. 25 دسمبر پوری دنیا میں کرسمس کا بڑا تہوار ہے، اس تہوار کے حوالے سے آپ کا میسج کیا ہوگا سب انسانیت کے لیے؟ ہاں، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو کرسمس کا تہوار ہے یہ خدا کی محبت کا ایک اظہار ہے۔ مسیح کی آمد جو ہے وہ بنی نوع انسان کے لیے زندگی کا پیغام لے کر آتی ہے، اور پھر ان دنوں میں جب کووڈ-19 ہے تو بہت سارے لوگ گھبرائے ہوئے ہیں، موت کی بات ہو رہی ہے، تاریکی کی بات ہو رہی ہے، تو یہ شاعر میں نے بہت پہلے بتایا تھا کہ جو موت کے سائے کی وادی میں رہتے تھے ان کے لیے زندگی کا پیغام آ گیا، ان کے لیے نور آ گیا۔ تو میرا پیغام یہ ہے کہ حالات کیسے بھی کیوں نہ ہوں، ہمارے لیے تسلی کی بات یہ ہے کہ یسوع مسیح پیدا ہوا ہے جو موت سے زندگی میں لے جاتا ہے، جو لوگ اندھیرے میں ہیں نور میں لے آتے ہیں، ذہنی تاریکی، مذہبی تاریکی، اخلاقی تاریکی، اس سے دور اپنے آپ کو کرنا ہے، کیونکہ یسوع مسیح دنیا کا نور ہے۔ انسانیت اس وقت چاہتی ہے کہ وہ قریب اس کو لایا جائے، اس میں ہر طبقے کا، ہر مذہب کے لوگوں کا کردار ہے۔ آپ اس کرسمس کے موقع پر کیا میسج دیں گے؟ جی، کرسمس کا تہوار دنیا بھر میں مسیح بڑے جوش و جذبے اور ایمانی جوش و خروش کے ساتھ مناتے ہیں، اور کرسمس کا پیغام ہی محبت اور امن پر مبنی ہے، اور ہماری ایمان کے مطابق انہیں امن کا شہزادہ کہا جاتا ہے۔ پاکستان بھی تھا، مغربی پاکستان بھی تھا، اور آج کا موجودہ پاکستان کے اندر کئی ہمارے جو ہیں ایتھنیسٹیز ہیں، کئی لوگ رہتے تھے، تو اس صورتحال میں یا اس سچویشن میں یونٹی کا مطلب یہ تھا کہ ہم نے نیشنلزم کو ترجیح دینی ہے، اور پاکستان کے نظریے پہ سب لوگوں نے اپنی صوبائی شناخت کو چھوڑ کے باقی چیزوں سے بڑھ کے آگے بڑھنا ہے، اور یہ یونٹی آف پرپس بھی تھا، کیونکہ اگر یونٹی آف پرپس نہ ہوتا تو اس قسم کا ڈائیورس گروپ جو ہے وہ شاید ایک نظریے پہ اکٹھا نہ ہو سکتا۔ آج کے روز بھی ہمیں یونٹی کی ضرورت ہے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ پاکستان میں انتشار بہت سے لوگ پھیلانا چاہتے ہیں، اور بہت سی بیرون ملک قوتیں ایسی ہیں جن کو ایک خوشحال پاکستان قبول نہیں، اور اس خوشحالی کا راز جو ہے، وہ سیکرٹ جو ہے، وہ اتحاد کے اندر ہے، اور اتحاد کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اپنے اختلافات کو بھلا کر، چاہے وہ سیاسی ہوں چاہے وہ مذہبی ہوں، ہم نے آگے بڑھنا ہے اور پاکستان کو خوشحال بنانا ہے، اور پاکستان کو ایک انکلوسیو سٹیٹ بنانا ہے، کیونکہ اگر ہم انکلوسیو سٹیٹ بنیں گے تبھی پاکستان کا وہ خواب پورا ہوگا جو قائد نے دیکھا ہے۔ اور سیاست کے تناظر میں بھی اگر آپ دیکھیں تو یہ آئیڈیالوجی ہے، آئیڈیالوجیکل سیاست جو ہے، نظریاتی سیاست، یہی ایک ایسی چیز ہے جو پورے ملک کو اکٹھا رکھ سکتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس وقت ایک قومی جماعت ہے، اور جو پارٹیاں نظریوں سے ہٹتی ہیں اور مفادات کی طرف جاتی ہیں وہ اپنے اپنے علاقوں میں محدود ہو جاتی ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں پاکستان میں نظریاتی سیاست کو فروغ دینا ہے، کیونکہ نظریاتی سیاست ہی وہ مشن ہے جو جنریشن اوور جنریشن ایک ہی مشن کو لے کے آپ کی سیاسی جماعتیں آگے جا سکتی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی بڑا خوش آئند ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ایک مشن کو لے کے آگے چل رہی ہے۔
तीसरी चीज़ जो कायद ने हमें बताई वो थी डिसिप्लिन, यानी कि नज़्म। और डिसिप्लिन के भी बहुत सारे पहलू हैं। सबसे पहला तो उसका है रूल ऑफ लॉ, क्योंकि डिसिप्लिन का मतलब ये है कि हमने उस सोसाइटी के अंदर, अपने माशरे के अंदर कवानीन की पाबंदी करनी है। लेकिन डिसिप्लिन का मतलब ये भी है, नज़म का मतलब, कि वो मैंने और आपने भी दिखाना है। इसका मतलब क्या है? नज़म का मतलब ये है कि हमने अपने इंडिविजुअल गेन्स को कॉम्प्रोमाइज़ करके सोशल गुड की तरफ जाना है। आज अगर मैं टैक्स चोरी करने का सोचूंगा तो शायद मेरा भला हो पर मुल्क का नुकसान होगा। ये भी डिसिप्लिन का पार्ट है, और ये डिसिप्लिन हमें ज़िंदगी के हर शोबे में लेके जाना है, चाहे वो गवर्नेंस हो, चाहे वो रूल ऑफ लॉ हो, चाहे वो इकॉनमी हो। इकॉनमी के अंदर भी डिसिप्लिन की ज़रूरत है। अगर हमने अपनी चादर देख के पाँव फैलाने हैं, अगर हमारे लिए वसाइल कम है तो हमने अपने ख़र्चे भी कम करने हैं। ये भी डिसिप्लिन का नाम है। तो मैं समझता हूँ कि आज जो कायद के ये 3 असूल हैं, ईमान, इतिहाद, नज़म, यूनिटी, फेथ, डिसिप्लिन, अगर आज भी हम इनको पकड़ लें तो पाकिस्तान तमाम क्राइसिस का मुकाबला कर सकता है और बहुत आगे जा सकता है। शुक्रिया। तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खावर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। अपनी गुफ्तगू के दौरान उनका कहना था कि जिस तरह पाकिस्तान हासिल करने के लिए यूनिटी की ज़रूरत थी, उसी यूनिटी के इत्तेहाद की आज भी ज़रूरत है, ताकि तमाम इख्तिलाफात को बलाए ताक रख के मुल्क को आगे लेके जाया जा सके। PTV न्यूज़ से फिलवक्त इतना ही। अंधेरों में जकड़ जाता है और उसे रोशनी की ज़रूरत होती है। आप मुझे बताएं क्रिसमस कैसे मनाते हैं? आप कैसे क्रिसमस मनाते हैं? फ्रेंड्स को बुलाते हैं और हमारी जीसस की बर्थडे होती है तो हम जीसस की बर्थडे की खुशियाँ मनाते हैं कि आज जीसस पैदा हुआ था। हम सारे जो है मसीह में जो है इकट्ठे होते हैं और उसकी जो है वो हम खुशी बनाते हैं, उसके बर्थ की खुशी बनाते हैं और न्यू ईयर बनाते हैं। इस सीजन्स में हम चैरिटी करते हैं, लोग इकट्ठे होते हैं और एक दूसरे से रफ़ाकत रखते हैं। 25 दिसंबर क्रिसमस का एक बड़ा दिन होता है, तो बच्चे उस मौके पर बड़े खुश होते हैं। आपसे क्या क्या तोहफे खरीदते हैं? बच्चे टॉयज खरीदते हैं, कैप्स खरीदते हैं और क्रिसमस ट्री की डेकोरेशन खरीदते हैं। घरों के लिए डेकोरेशन होती है, क्लॉथ्स वगैरह और सॉक्स हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ चीज़ें, स्वीट्स वगैरह भी होती हैं। क्रिसमस 25 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है पूरी दुनिया में। यीशु मसीह की ज़मीन पर आमद की खुशी में सेलिब्रेट किया जाता है। नाज़रीन, पाकिस्तान टेलीविज़न में एक बड़ा नाम था, सैमुअल इशफाक हमारे साथ मौजूद हैं इस क्रिसमस के मौका पर, खुशी के मौका पर। सर, ये जो क्रिसमस है ये तो एक बड़ी दावत है इंसानियत के लिए, खुशी के मौका पर, क्या फरमाएंगे आप? मेरे ख्याल में इसमें कुछ अर्ज़ करने की ज़रूरत नहीं। ये सारी इंसानियत के लिए खुशी का पैगाम है, नजात का पैगाम है और सब इंसानों के लिए। इसमें किसी की कैद नहीं कि ये मसीह है, गैर मसीह है। मसीह जब आए तो वो सारी दुनिया के लिए आए और ये उसकी पैदाइश की खुशी का पैगाम है जो मसीह मनाते हैं और बाकी दुनिया में भी, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि तमाम दुनिया में तमाम मसीह उसका पैगाम, पैदाइश का पैगाम मनाते हैं। यीशु मसीह का जब मैसेज हम देखते हैं वो भी अखुवत, प्यार, मोहब्बत का है। बेसिकली यीशु मसीह का जो पैगाम है वो मोहब्बत है, ये उसका सबसे बड़ा पैगाम। तो जब आप दूसरों के साथ मोहब्बत रखेंगे, अपनी जैसी मोहब्बत जैसे आप अपने साथ रखते हैं, तो यही मसीह का पैगाम है कि हम एक दूसरे के साथ मोहब्बत रखें। जब मोहब्बत रखेंगे, इंसानियत के साथ मोहब्बत रखेंगे, यही हमारी इबादत है। आपका मैसेज क्या होगा इस खूबसूरत मौके पे, क्रिसमस के हवाले से, इंसानियत के हवाले से? क्रिसमस के प्रोग्राम के लिए मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। खुदा ने हमें एक दफ़ा फिर मौका दिया कि हम पेंडेमिक के दिनों में भी इकट्ठे हैं, अपने भाइयों के साथ भी। यहाँ पे हमारे मुस्लिम भाई भी हैं और हम इकट्ठे होके क्रिसमस की खुशी को सेलिब्रेट कर रहे हैं, क्योंकि क्रिसमस जो है वो मोहब्बत का नाम है, क्रिसमस जो है वो खुशी बांटने का नाम है। और हम इस बात पे यकीन रखते हैं कि जीसस जो है
وہ نہ صرف ایک کاسٹ کے لیے، ایک نسل کے لیے، بلکہ پوری انسانیت کے لیے آیا تاکہ آپس میں محبت، بھائی چارے کا پیغام پہنچا سکیں. تو یہی ہمارا بینگ اے کرسچن، ہم پورے پاکستان کو، اپنے بھائیوں کو کرسمس مبارک کہتے ہیں اور ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں کرسمس کی خوشیوں میں. گاڈ بلیس یو. کرسمس از آل اباؤٹ لو اینڈ جوائے اینڈ اسپریڈنگ لو اینڈ جوائے. تو میرے خیال میں ہم سب مل کے یہاں پہ خوشیاں بانٹ رہے ہیں اور آپ سب کو بھی دعوت ہے ہماری طرف سے کہ ہماری خوشیوں میں شریک ہوں اور اسی طرح ہم مل جل کے آنے والے وقت میں بھی خوشیاں مناتے ہیں. ہمارے فرینڈ سرکل، ہمارے کولیگس بہت سے مسلم ہیں اور ہم مل کے ان کے ساتھ کیک کاٹتے ہیں کیونکہ کرسمس پر ٹریڈیشن ہوتا ہے کہ ہم کیکس دیتے ہیں، لوگوں کے گھر میں جا کے ملتے ہیں. نہ صرف ہم اپنی کرسچن فیملیز کو بلکہ ہم اپنے مسلم فرینڈس کو بھی جا کے ملتے ہیں، ان کے ساتھ سیلیبریٹ کرتے ہیں اور جس طرح ہم ان کی خوشیوں میں، ان کی عیدوں پہ شامل ہوتے ہیں، اس طرح وہ بھی خوشی سے ہمارے ساتھ شامل ہوتے ہیں. آپ کا کرسمس میں نے کیک کا بڑا عمل دخل ہے، یہ کیوں؟ کیک ہی کیوں؟ کیونکہ جی خوشی میٹھے کے بغیر نامکمل ہے. 25 دسمبر کرسمس کا دن، پوری دنیا میں خوشیاں، میسج کیا ہوگا، کیا بات آپ کریں گے؟ ہاں جی، میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ جیسے ہم کرسمس پہ خوشیاں تو مناتے ہیں لیکن ساتھ ساتھ ہمیں ان لوگوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے جو کہ غریب ہیں یا مجبور ہیں اور ہمیں ان کو بھی یاد رکھنا چاہیے. ان کے لیے بھی جو بھی ہم کر سکتے ہیں اس موقع پر ان کے لیے ہمیں کرنا چاہیے تاکہ وہ بھی اس خوشی میں شریک ہو سکیں. کیونکہ یہ جو کرسمس کا دن ہے یہ صرف اور صرف کرسچنس کے لیے ہی نہیں ہے بلکہ پوری انسانیت کے لیے ہے. تو ہم نے پوری انسانیت کے بارے میں سوچنا ہے اور ان کو بھی اگر ہم جس طرح سے بھی سپورٹ کر سکتے ہیں یا ہیلپ کر سکتے ہیں، خوشی فراہم کر سکتے ہیں تو ہمیں کرنی چاہیے. کرسمس کا سب سے بڑا میسیج یہ ہے کہ ہم نے ایک دوسرے سے پیار اور محبت کو بانٹنا ہے. ہمیں یہ میسیج دوسروں کو دینا ضروری ہے کیونکہ اس کی تیاری، ہم کرسمس کی تیاری کچھ اس طرح سے کرتے ہیں کیونکہ ہمیں اپنے دلوں کو پاک کرنا چاہیے. کیونکہ لوگ ہیں وہ اپنے دلوں میں کدورتیں، نفرتیں، جھگڑے، لڑائیاں رکھتے ہیں، جبکہ کرسمس جو ہے وہ بیسیکلی ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم نے ایک دوسرے سے پیار کرنا ہے کیونکہ جیزس اس دنیا میں پیار لے کر آئے تھے کیونکہ وہ محبت ہے.